बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, शाम में असद फैमिली के 53 साला इक़्तिदार का खात्मा हो चुका है। ये वो तस्वीर है जो शाम बागियों के हाथों फतह होने की गवाही दे रही है। ये शाम के दारुल हुकूमत दमिश्क में वाक़या बशारुल असद का सदारती महल है, जहाँ इस फैमिली ने आधी सदी से ज़्यादा हुक्मरानी की। बशारुल असद के वालिद हाफिज अल असद ने 12 मार्च 1971 में मुल्क पर कब्जा किया। जून 2000 तक हुकूमत की और फिर इनके बेटे बशारुल असद ने 24 साल इस मुल्क पर हुक्मरानी की। शाम की आबादी का 76% सुन्नी जबकि 16% शिया हैं, लेकिन ये ख़ानदान फिर भी तमाम तर मुखालफतों के बावजूद हुकूमत करता रहा। शाम में बागियों के हाथों इस इक़्तिदार का खात्मा होने के बावजूद भी ये मामला इतना सादा नहीं है, क्योंकि इस मुल्क में 4 कुव्वतें एक दूसरे के साथ नबर्द आजमा है। एक शामी हुकूमत जिसका भी खात्मा हो चुका है, दूसरी शामी डिफेंस फोर्स यानी SDF, तीसरी हयात तहरीर अल शाम ग्रुप जो कि HTS के नाम से मशहूर है, जिसने अभी दमिश्क पर कब्जा किया है, और चौथी ताकत तुर्की के हमायत याफ्ता कुर्द ग्रुप हैं जो तुर्की के बॉर्डर पर कब्जा किए हुए हैं। अगर हम इस ग्राफ पर नजर डालें तो रेबल स्पोर्ट्स को गल्फ स्टेट्स जिनमें सऊदी अरब, कतर और UAE है वो सपोर्ट कर रहा है, जॉर्डन रेबल्स को सपोर्ट कर रहा है, USA रेबल्स को सपोर्ट कर रहा है, और यहाँ पे 2 तरह के कुर्द हैं, एक एंटी तुर्क कुर्द जबकि एक प्रो तुर्की कुर्द, और तुर्की अपने बॉर्डर पर मौजूद प्रो तुर्की कुर्द को सपोर्ट कर रहा है। और अगर हम बशारुल असद की तरफ देखें तो बशारुल असद को ईरान सपोर्ट कर रहा था, रशिया सपोर्ट कर रहा था, जबकि हिजबुल्लाह भी बशारुल असद को सपोर्ट कर रहा था। और यहाँ पर आप एक नजर डालें कि ISIS भी यहाँ पर एक बहुत बड़ी फोर्स है, लेकिन जब कभी भी इसने यहाँ पर सर उठाया है तो तमाम स्टेक होल्डर्स इसके खिलाफ हो गए हैं और मुत्तहिद होकर उन्होंने ISIS से लड़ाई की है। अगर आप इस नक्शे पर नजर डालें तो येलो कलर का जितना भी इलाका है ये कुर्दिश लेड सीरियन डेमोक्रेटिक फोर्सेस है, जबकि ग्रीन और लाइट ग्रीन एरिया के ऊपर HTI यहाँ पर काबिज है, जबकि जितना भी रेड एरिया है ये सारे का सारा सीरियन गवर्नमेंट के अंडर आ रहा था, जिसको बशारुल असद लीड कर रहे थे। शाम में कितनी बैरूनी ताकतें इस जंग में इस वक्त मौजूद हैं? यहाँ पर अगर हम नजर डालें तो रेबल सपोर्ट के अंदर सबसे पहले सऊदी अरब, फिर तुर्की, फिर अमेरिका और फिर जॉर्डन, ये सब फ्री सीरियन आर्मी और रेबल्स को सपोर्ट कर रहे थे। अगर हम ये देखें कि बशारुल असद को कौन क्या सपोर्ट कर रहा था तो यहाँ पर हम ये देखते हैं कि रशिया बशारुल असद की हुकूमत को सपोर्ट करने के लिए फिजाई हमले कर रहा था, पॉलिटिकल सपोर्ट UN के अंदर फराहम कर रहा था और दीगर असिस्टेंस भी फराहम कर रहा था। जबकि ईरान की तरफ अगर हम नजर डालें तो ईरान हथियार फराहम कर रहा था, क्रेडिट दे रहा था, हर तरह से मिलिट्री एडवाइजरी दे रहा था, और कई जगहों पर कॉम्बैट ट्रूप्स भी शाम को फराहम किए गए थे ईरान की तरफ से। जबकि हिजबुल्लाह की तरफ से हजारों ऐसे फाइटर्स फराहम किए जा रहे थे जो कि शिया मूवमेंट का लेबनान में हिस्सा है, और कई शिया मुस्लिम्स को अफगानिस्तान, इराक और यमन से भर्ती करके इस जंग में बशारुल असद को सपोर्ट किया जा रहा था। अगर हम इसके माजी पर नजर डालें तो 2011 अरब स्प्रिंग के दौरान बशारुल असद के खिलाफ बगावत खड़ी हुई, लेकिन इसे सख्ती से दबा दिया गया और हजारों लोग मार दिए गए और लाखों लोगों को बेघर कर दिया गया, और आलमी ताकतों को यहां पर मुदाखलत का मौका मिल गया। 2011 की अरब स्प्रिंग के दौरान ट्यूनिस और मिस्र में हुक्मरानों के खिलाफ बगावत हुई तो शामियों ने भी अपनी आमराना हुकूमत के खिलाफ एहतजाज शुरू कर दिया। माविया नामी 13 साल लड़के ने दीवार पर लिखा कि डॉक्टर अब तुम्हारी बारी है। शाम में बशारुल असद को डॉक्टर के नाम से जाना जाता है। असद और इनके हामियों ने इख्तिलाफ राय को पुरतशद्दुद तरीके से क्रैक डाउन किया और दूसरे ममालिक के लीडरों के बरक्स इख्तिदार पर कब्जा जमाए रखा। पुरअमन एहतजाज मुसल्ला बगावत की शक्ल इख्तियार कर गया और शामी फौज के बागियों और सहरा के बागियों ने 2011 में बागी ग्रुप में से पहली फ्री सीरियन आर्मी तश्कील दी। 5 दिन पहले मामला कुछ इस तरह शुरू हुआ कि 27 नवंबर को हयात तहरीर अल शाम नामी ग्रुप की क़यादत में शामी अपोजिशन के जंगजुओं ने एक हैरत अंगेज हमला शुरू किया, जिसने मुल्क के दूसरे बड़े शहर हलब के बड़े कस्बों पर कब्जा कर लिया।
شام کی سرکاری فوج نے 2016 سے حلب پر ایران، روس اور لبنانی گروپ حزب اللہ کی حمایت سے کنٹرول کر رکھا تھا۔ جب روسی جنگی جہازوں کی وحشیانہ فضائی مہم نے الاسد کو تقریباً 20 لاکھ آبادی والے دوسرے سب سے بڑے شہر پر قبضہ کرنے میں مدد فراہم کی۔ بدھ کو جس دن اسرائیل اور لبنان کے درمیان جنگ بندی عمل میں آئی، اسی دن شامی فورسز نے HTS کی قیادت میں ادلیب گورنمنٹ سے اپنے حملے کا آغاز کیا۔ باغی گروپ نے بہانہ بنایا کہ یہ حملے ادلیب کے شہر پر شامی حکومت کے حالیہ حملوں کا بدلہ ہے، جن میں اریحا اور سرمدہ بھی شامل ہیں، جس کے نتیجے میں بچوں کی ہلاکتوں سمیت شہریوں کی ہلاکتیں ہوئی ہیں، اور ان کا مقصد باغیوں کے گڑھ پر مستقبل کے حملوں کو روکنا ہے۔ یہ آپریشن 2020 کے ادلب جنگ بندی کے بعد خطے میں الاسد کی فوج کے خلاف پہلا بڑا حملہ تھا، جس کی ثالثی ترک صدر رجب طیب اردوغان اور روسی صدر ولادیمیر پوٹن نے کی تھی۔ بدھ کی شام تک گروپ نے مغربی حلب کی گورنری میں دھکیلتے ہوئے کم از کم 19 قصبوں اور دیہاتوں پر قبضہ کر لیا۔ شامی حکومتی فورسز نے جوابی کارروائی میں باغیوں کے زیر قصبہ علاقوں پر گولہ باری کی، جبکہ روسی فضائیہ نے فضائی حملے بھی کیے۔ جمعرات تک اپوزیشن فورسز نے مزید علاقوں پر قبضہ کر لیا تھا اور مشرقی ادلب کے دیہاتوں سے سرکاری فوج کو نکال باہر کیا تھا۔ پھر M5 ہائی وے کی طرف دھکیلنا شروع کر دیا گیا۔ یہ ایک اسٹریٹجک سڑک ہے جو جنوب کی طرف دارالحکومت دمشق کی طرف جاتی ہے، اور تقریباً 300 کلومیٹر دمشق یہاں سے دور تھا۔ شام کے جنگی مانیٹرنگ اور جنگجو کے مطابق جمعے تک اپوزیشن فورسز 2 کار بم دھماکے کرنے اور شہر کے مغربی کنارے پر حکومتی فورسز سے منسلک ہونے کے بعد حلب شہر کے کچھ حصوں میں داخل ہو چکی تھی۔ شام کے سرکاری ٹیلی ویژن نے کہا کہ روس شام کی فوج کو فضائی مدد فراہم کر رہا ہے۔ ہفتے کے روز تصاویر اور ویڈیوز اس طریقے سے آن لائن گردش ہونا شروع ہوئی جس میں دیکھا جا سکتا تھا کہ مخالف جنگجو حلب کے قدیم قلعے کے ساتھ شہر سے گزرتے ہوئے تصویریں کھینچتے رہے۔ حلب پر قبضہ کرنے کے بعد باغیوں نے جنوب کی طرف پیش قدمی کی اور مزید شہر ہما تک پہنچ گئے۔ حزب اختلاف نے مختلف علاقوں کو وسعت دینے اور ادلیب میں بے گھر ہونے والے شہریوں کو حال ہی میں آزاد کیے گئے علاقے میں اپنے گھروں کو واپس جانے کی اجازت دینے کی کوشش کا اعلان کیا تھا، اور وہ یہ پریٹینڈ کر رہے تھے کہ ہم یہاں پہ ایک سیف ایریا بنا رہے ہیں تاکہ ہم ان پناہ گزینوں کو وہاں پہ سیکیور کر سکیں۔ لیکن اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ اتوار کے روز باغی دمشق میں پہنچ گئے اور وہاں پر قبضہ کرنے میں کامیاب ہو گئے۔ اب یہاں سوال پیدا ہوتا ہے کہ حیات طاہر الشام، یہ جو HTS تحریک ہے، اس کا سربراہ کون ہے؟ ابو محمد الجولانی حیات طاہر الشام کے سربراہ ہیں۔ وہ 1982 میں گولان ہائٹ سے نکال دیا گیا تھا جب اسرائیل نے وہاں پر اپنا قبضہ کر لیا تھا۔ ابو محمد الجولانی 2003 میں القاعدہ کو جوائن کرتے ہیں اور عراق کے اندر مخالفت کرتے ہیں فورسز کی، اور وہاں پر القاعدہ کے ساتھ مل کر لڑائی کرتے ہیں۔ 2011 میں وہ واپس آتے ہیں شام کے اندر اور النصرہ کے نام سے ایک تنظیم بناتے ہیں جس کا مقصد تھا اینٹی رجیم فرنٹ ان سیریا، یعنی کہ بشار الاسد کی جو حکومت تھی اس کی مخالفت ہی ان کی تحریک کا مقصد تھی۔ اور آج ہم نے یہ دیکھا کہ انہوں نے 53 سالہ اقتدار جو ہے اس کا خاتمہ کر دیا، اور انہوں نے اعلان کیا ہے کہ ہم وہاں پہ موجود کسی بھی شخص سے کوئی بدلہ نہیں لیں گے، جبکہ محمد غازی الجلالی جو کہ وہاں کے پرائم منسٹر تھے ان کو قائم مقام وہیں پہ ابھی حکمران بنا دیا گیا ہے۔ اس کا مقصد یہ ہے کہ وہاں پہ لا اینڈ آرڈر رہے اور وہاں پہ جو فورسز ہیں وہ کسی عام شہری کو کوئی بھی نقصان نہ پہنچائیں، اور ابو محمد الجولانی نے محمد غازی الجلالی کی سپورٹ کا اعلان کر دیا ہے کہ جب تک وہ سموتھ ٹرانزیشن آف پاور نہیں کرتے اس وقت تک تمام معاملات کو وہی سنبھالیں گے۔ اس حوالے سے ہماری اپڈیٹس کا سلسلہ جاری ہے، آئندہ تک اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔